बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। 5 जुलाई 2025 को लापता होने वाला नौजवान जो कि गौरी टाउन फेज़ 5 से लापता हुआ, जिसकी एप्लीकेशन फ़ौरन 5 जुलाई 2025 को SHO आमर हयात के हुक्म पर दर्ज की गई, मगर तकरीबन 5 दिन बाद भी नौजवान का नाम मिलना बहुत से सवालात को जन्म देता है। इसका असली नाम फुरकान मगर सब में अवैस मशहूर। आखिर ऐसा क्यों, क्या हक़ाइक़ बयान करते हुए कुछ छुपाया तो नहीं जा रहा? मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फरूक की इस रिपोर्ट में। 5 जुलाई 2025 को लापता होने वाले नौजवान का मामला अब तक हल ना हो सका। नौजवान जो कि गौरी टाउन फेज़ 5B से लापता हुआ, उसकी एप्लीकेशन फ़ौरन थाना खन्ना ने वसूल की और इस हवाले से SHO आमिर हयात का किरदार बहुत ही मुस्बत और दीदनी रहा। देखना ये पड़ेगा कि नौजवान की गुमशुदगी 5 दिन तकरीबन अब तक नौजवान का ना मिलना, ये एक ऐसा मामला बनता जा रहा है जो कि अब हल होना चाहिए। और ये मामला बहुत से सवालात को भी जन्म देता है कि जब मज़ीद तहकीक की गई तो ये नौजवान जो कि जैसे कि CCTV फुटेज में देखा जा सकता है कि एक वीगो डाला और गाड़ी इनकी बताई हुई जगह पर वहाँ पर आते हैं जहाँ से इनका कहना है कि नौजवान लापता हुआ, वहाँ से उस नौजवान को ले जाया जाता है। मगर क्या ऐसा ही है? क्योंकि ये नौजवान जो कि जिसका नाम असल फुरकान है, मगर ये हर तरफ अवैस के नाम से जाना जाता है, तो इस नौजवान को क्या ऐसी ज़रूरत आन पड़ी कि जिसको 2 नाम रखने पड़े। दूसरी तरफ इस्लामाबाद पुलिस थाना खन्ना के SHO ने कोई कसर उठा न रखी और रावलपिंडी के तकरीबन तमाम थानों से बजाते खुद वहाँ के SHO से बातचीत करके मालूम किया कि नौजवान कहाँ है, मगर अब तक नौजवान का पता ना चलना, ये एक हैरानगी की बात है। देखना यहाँ पे ये पड़ेगा कि क्या उसके भाई, उसके घर वाले जो हक़ाइक़ बता रहे हैं, क्या वो हकीकत पर मबनी है या कि इसके पीछे कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसा राज जो छुपाया जा रहा है। दीगर दूसरी तरफ उनका जो कहना है जिस तरह से कि इनके भाई जो कि गायब हैं, फुरकान जिन्होंने भैंस खरीदी एक वहाँ पर ही मौजूद रिजवान नामी शख्स से, वो भी गायब है। इनका कहना है कि उस मौके पर जब इनका भाई लापता हुआ और जिन लोगों ने साथ अपने ले गए वो उनके साथ रिजवान भी मौजूद था। तो देखना ये है कि क्या जब उसकी बहन इनके ख़िलाफ़ थाने में दरख्वास्त लेकर गई, कहीं ये कोई और मामला तो नहीं, कहीं ये लोग पसे पर्दा कोई हक़ाइक़ छुपा तो नहीं रहे। दीगर यहाँ पर तहकीकाती रिपोर्ट ये भी कहती है कि इस चीज़ पर भी तहकीक होनी चाहिए कि कहीं इस नौजवान के हवाले से और इस भाई के हवाले से इनका कोई ऐसा मामला जिसको छुपाने के लिए ये सारे काम किए जा रहे हैं, कहीं इसलिए ये सारा मसला खड़ा तो नहीं किया गया। कैमरामैन कादिर के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन, इस्लामाबाद। खबर शामिल करते हैं फयाज कोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर इशफाक अहमद की ज़ेर हदायत MPhil और PhD के दाखिला टेस्ट का इनेकाद हुआ, जिसमें मुख्तलिफ तदरीसी शोबाजात में PhD के 200 से ज़ायद और MPhil के 101 से ज़ायद उम्मीदवारान शरीक हुए। डायरेक्टर बोर्ड बराए आला तालीम तहकीक डॉक्टर मोहम्मद शाहिद नसार, डायरेक्टर दाखिला डॉक्टर मोहम्मद इसहाक आसफ रहमानी, स्टेट केयर ऑफिसर डॉक्टर मोहम्मद इमरान लोधी और
چیف سیکیورٹی آفیسر کرنل اشفاق احمد کی زیر نگرانی اس داخلہ ٹیسٹ کے لیے مختلف انتظامات کیے گئے۔ مین گیٹ پر سیکیورٹی اسٹاف اور کیمپس کے اندر اسکاؤٹ نے تمام امیدواران کو ان کے امتحانی مراکز کے بارے گائیڈ کیا۔ کیمپس میں امیدواران کی سہولت کے لیے سائن بورڈ لگائے گئے، پینے کا ٹھنڈا پانی، کیفیٹیریا اور متبادل بجلی کے لیے جنریٹر کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا۔ میڈیکل ایمرجنسی کے لیے ریسکیو 1122 اور یونیورسٹی ایمبولینس کو سٹینڈ بائی رکھا گیا۔ والدین کو بٹھانے کے لیے ایئر کنڈیشنرز ہال میں انتظار گاہ کا انتظام کیا گیا۔ تمام طلباء طالبات نے انتہائی پرسکون اور آرامدہ ماحول میں ٹیسٹ دیا۔ آج کے ٹیسٹ کے تمام انتظامات اور کامیاب انعقاد میں یونیورسٹی کے معاون عملہ کا بھرپور کردار ہے۔ آج کے ٹیسٹ میں امیدواران کی اتنی بڑی تعداد اس بات کا ثبوت ہے کہ غازی یونیورسٹی اپنے سربراہ پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد کی زیر سرپرستی ترقی کی منازل طے کر رہی ہے۔ اس میں بتدریج نئے شعبہ جات اور ڈگری پروگرامز میں اضافہ کیا جا رہا ہے، بہترین فیکلٹی کو لایا جا رہا ہے، نئی بلڈنگز اور بلاکس کو کم سے کم وقت میں مکمل کر کے اس میں مزید تدریسی شعبہ جات شروع کیے جائیں گے۔ شارٹ کورسز کا آغاز ہوگا۔ یقیناً ڈیرہ غازی خان اور اس کے گرد و نواح کے لوگوں کے لیے غازی یونیورسٹی ایک نعمت سے کم نہیں کہ جہاں انہیں اپنے گھر کی دہلیز پر دیگر جامعات کی نسبت کم فیس پر جدید دور کے تقاضوں کے مطابق نئی ڈگری پروگرامز میں اعلیٰ تعلیم کے مواقع میسر ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں فیاض کوسہ ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی اس رپورٹ میں۔ ڈیرہ غازی خان یونیورسٹی میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد کی زیر ہدایت ایم فل اور پی ایچ ڈی کے داخلہ ٹیسٹ کا انعقاد ہوا، جس میں مختلف تدریسی شعبہ جات میں پی ایچ ڈی کے 200 سے زائد اور ایم فل کے 1100 سے زائد امیدواران شریک ہوئے۔ ڈائریکٹر بورڈ برائے اعلیٰ تعلیم اور تحقیق ڈاکٹر محمد شاہد نثار، ڈائریکٹر داخلہ ڈاکٹر محمد اسحاق آصف رحمانی، اسٹیٹ کیئر آفیسر ڈاکٹر محمد عمران لودھی اور چیف سیکیورٹی آفیسر کرنل اشفاق احمد کی زیر نگرانی اس داخلہ ٹیسٹ کے لیے مختلف انتظامات کیے گئے۔ مین گیٹ پر سیکیورٹی اسٹاف اور کیمپس کے اندر اسکاؤٹ نے تمام امیدواران کو ان کے امتحانی مراکز کے بارے گائیڈ کیا۔ کیمپس میں امیدواران کی سہولت کے لیے سائن بورڈ لگائے گئے، پینے کا ٹھنڈا پانی، کیفیٹیریا اور متبادل بجلی کے لیے جنریٹر کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا۔ میڈیکل ایمرجنسی کے لیے ریسکیو 1122 اور یونیورسٹی ایمبولینس کو سٹینڈ بائی رکھا گیا۔ والدین کو بٹھانے کے لیے ایئر کنڈیشنر ہال میں انتظار گاہ کا انتظام کیا گیا۔ تمام طلباء طالبات نے انتہائی پرسکون اور آرامدہ ماحول میں ٹیسٹ دیا۔ آج کے ٹیسٹ کے تمام انتظامات اور کامیاب انعقاد میں یونیورسٹی کے معاون عملہ کا کردار بھرپور ہے۔ آج کے ٹیسٹ میں امیدواران کی اتنی بڑی تعداد اس بات کا ثبوت ہے کہ غازی یونیورسٹی اپنے سربراہ پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد کی زیر سرپرستی ترقی کی منازل طے کر رہی ہے۔ اس میں بتدریج نئے شعبہ جات اور ڈگری پروگرامز میں اضافہ کیا جا رہا ہے، بہترین فیکلٹی کو لایا جا رہا ہے، نئی بلڈنگز اور بلاکس کو کم سے کم وقت میں مکمل کر کے اس میں مزید تدریسی شعبہ جات شروع کیے جائیں گے۔ شارٹ کورسز کا آغاز ہوگا۔ یقیناً ڈیرہ غازی خان اور اس کے گرد و نواح کے لوگوں کے لیے غازی یونیورسٹی ایک نعمت سے کم نہیں ہے، جہاں انہیں اپنے گھر کی دہلیز پر دیگر جامعات کی نسبت کم فیس پر جدید دور کے تقاضوں کے مطابق نئی ڈگری پروگرام میں اعلیٰ تعلیم کے مواقع میسر ہیں۔ لاہور سے رپورٹ کر رہے ہیں کرائم رپورٹر احمد علی۔ محکمہ جیل خانہ جات پنجاب میں تقرر تبادلے کے احکامات جاری۔ محمد زبیر چیمہ سپرنٹینڈنٹ ہائی سیکیورٹی پریزن ساہیوال تعینات، اصغر علی سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل گوجرانوالہ تعینات۔ اسی طرح جام آصف اقبال اے آئی جی انڈسٹری انسپیکٹریٹ آف پریزن پنجاب تعینات۔ یاسر خان سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ جیل جہلم تعینات، جبکہ سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ جیل جہلم حسن مجتبیٰ رضوی کو انسپیکٹریٹ آف پریزن رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے نمائندے سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق کا محکمہ شہری دفاع کے دفتر کا دورہ۔ خصوصی مہم کے دوران قبضہ میں لیے گئے 300 سے زائد کمرشل سلنڈرز کو خصوصی تکنیکی ٹیم کی زیر نگرانی کرش کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق کی زیر نگرانی سول ڈیفنس ڈپارٹمنٹ کی ٹیموں نے مختلف مقامات پر غیر قانونی طور پر ایل پی جی گیس سلنڈر کے ریفلنگ پوائنٹس کو سر بمہر کر کے استعمال ہونے والے آلات قبضہ میں لے لیے ہیں۔ یہ بات ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق کو محکمہ شہری دفاع کے دفتر کے دورے کے دوران بریفنگ میں بتائی گئی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سٹی اور سول ڈیفنس افسران بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ مسافر گاڑیوں میں ایل پی جی سلنڈرز استعمال کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ضلع کی تمام تحصیلوں میں خصوصی اسکواڈ تشکیل دیے گئے ہیں اور مسافر گاڑیوں میں سے اتارے گئے ایل پی جی سلنڈرز کو غیر مؤثر اور ناقابل استعمال بنایا جا رہا ہے۔ ایل پی جی سلنڈرز اتارنے
چھڑانے کی خصوصی مہم میں حالیہ کارروائی کے دوران 319 کمرشل سلنڈرز تحویل میں لے کر خصوصی تکنیکی ٹیم کی زیر نگرانی محفوظ انداز میں کرش کرنے کے اقدامات جاری ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے اس موقع پر کہا کہ مسافر گاڑیوں میں LPG سلنڈر کے استعمال کی حوصلہ شکنی کی جائے اور ٹرانسپورٹرز کو کسی بھی پرائیویٹ جنرل بس ٹرمینل سے LPG فیول والی گاڑی ٹریک پر لانے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ خلاف ورزی کی صورت میں ڈرائیورز اور گاڑی مالکان سمیت اڈا مالکان اور مینیجر کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ واضح رہے غیر قانونی سلنڈر کے کاروبار کی روک تھام کے لیے اسسٹنٹ کمشنر ٹریفک پولیس اور ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی سمیت دیگر ادارے متحرک ہیں۔ ریجنل SPCCD شفقت ندیم عطا کی سربراہی میں وفد نے سیف سٹی بہاولپور کا دورہ کیا۔ SSP سیف سٹی محمد کاشف عبداللہ نے سیف سٹی کے مختلف شعبہ جات پر بریفنگ دی، جبکہ مینیجر عثمان بلال نے ورچوئل ویمن پولیس اسٹیشن اور AI مانیٹرنگ سسٹم پر تفصیلی آگاہی دی۔ ریجنل SPCCD شفقت ندیم عطا نے کہا کہ سیف سٹی پروجیکٹ سے جرائم کی روک تھام اور امن و امان میں بہتری آئے گی۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے مؤثر نگرانی اور بروقت کارروائی ممکن ہوگی۔ شامل کرتے ہیں ناروال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی اس رپورٹ کے مطابق ناروال DPO ناروال کی سربراہی میں ناروال پولیس کی گزشتہ 24 گھنٹوں میں سماج دشمن عناصر کے خلاف مؤثر کارروائیاں جاری۔ DSP ہیڈ کوارٹر کی نگرانی میں SHO تھانہ سٹی ناروال نے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں بدنام زمانہ 3 منشیات فروشوں ناروال نے منشیات فروش کے خلاف کریک ڈاؤن میں 3 بدنام زمانہ منشیات فروش سرمد اکرم کے قبضہ سے 1 کلو 460 گرام چرس، محمد سہیل کے قبضہ سے 1 کلو 440 گرام چرس اور گلفام رضا کے قبضہ سے 520 گرام چرس برآمد کر لی۔ SHO تھانہ صدر ناروال نے مجرمان اشتہاریوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے کیٹیگری 1 کے 3 مجرمان اشتہاریوں واجد، عبدالغفار اور افضال کو گرفتار کر کے پابندیست حاصل کر دیا۔ DPO ناروال نے اپنے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ ضلع ناروال سے سماج دشمن عناصر کا خاتمہ کرنا میرا مشن ہے اور اس مشن کی تکمیل میں ناروال پولیس کے تمام افسران ملازمان ہماتن کوشاں ہیں۔ ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ہارون آباد میں سیوریج کی وجہ سے جو سڑکیں متاثر ہیں انہیں فی الفور درست کر کے شہریوں کے لیے سہولیات فراہم کی جائیں اور قائد اعظم روڈ کو پہلے کی طرح کارپیٹ سڑک بنایا جائے۔ سعود فاروق چغتائی ہارون آباد کی ممتاز سیاسی سماجی ہر دل عزیز شخصیت اور ہارون آباد میونسپل کمیٹی کے وارڈ 15 سے متوقع امیدوار سعود فاروق چغتائی نے مطالبہ کیا ہے کہ سیوریج کی وجہ سے جو سڑکیں متاثر ہیں انہیں ٹف ٹائل لگا کر بہتر بنایا جائے۔ سعود فاروق چغتائی نے اون نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فرزند ہارون آباد اور دل عزیز شخصیت چیئرمین بلدیہ خان محمد ارشد خان کا مشن جاری رکھا جائے گا اور عوامی فلاح و بہبود اور شہریوں کے حقوق کے لیے کوشاں رہیں گے اور حلقے کی عوام نے بے یار و مددگار نہیں چھوڑا جا سکتا اور نہ ہی سیاسی مخالفین کے لیے میدان کھلا چھوڑیں گے کہ ٹف ٹائل دیں۔ سعود فاروق چغتائی اون نیوز سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا، یہ ابھی جو ہارون آباد کے سیوریج کی وجہ سے جو روڈ خراب ہیں تو اس پہ جو کام ہو رہا ہے وہ تسلی بخش کام کیا جائے اور یہ پوری ہارون آباد کے شہریوں کی ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس روڈ جہاں بھی کام روڈز کا ہو رہا ہے اس کو ایسے طریقے سے کیجیے کیونکہ یہ کارپیٹ روڈ تھے پہلے اور اب جو ہے اس کی جو ہے فیلنگ ہو رہی ہے یا اس کی مرمت ہو رہی ہے، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ روڈ جو ہے نا پھر مسئلہ بنے گا کیونکہ پوری ٹریفک ہے، قائد روڈ بھی ہے، تحصیل روڈ بھی ہے، کافی سارے روڈ ہیں۔ تو میرا مطالبہ ہے کہ اس روڈ کو پہلے کی طرح کارپیٹ روڈ بنایا جائے اور ایسے طریقے سے اس کا کام کی جائے، اس کی پراپر طریقے سے جو ہے بیس بنائی جائے اور اس کے بعد جو ہے اس کو جو ہے لک کی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں سانگڑ سے۔ ہمارے بیورو چیف جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق سانگڑ قتل کے مقدمے میں مطلوب 2 روپوش ملزمان گرفتار، 2 TT پسٹل، لاٹھی اور موٹر سائیکل برآمد۔ 8 منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی میں 160 لیٹر شراب اور مصرے صحت گٹکا بھی برآمد۔ تفصیل کے مطابق SSP سانگڑ غلام نبی کیاریو کی ہدایت پر جرائم پیشہ عناصر اور منشیات فروشوں کے خلاف تسلسل سے کارروائیاں جاری ہیں۔ اس سلسلے میں SHO سانگڑ گلزار علی مری نے ماتحت عملے کے ہمراہ مختلف کارروائیوں میں عامر کرسچن سے 20 لیٹر، فیضان قریشی سے 10 لیٹر شراب برآمد کی ہے۔ اس کے علاوہ جھگڑے کے مقدمے کی روپوش ملزم محمد نویز کھوسو کو گرفتار کر کے ایک موٹر سائیکل برآمد کی ہے۔ جعلی چیک کے مقدمے میں روپوش ملزم فیصل گلزار ملک کو بھی گرفتار کیا ہے۔ SHO سرہاڈی دھنی بخش بروہی نے قتل کے مقدمے کے روپوش ملزم نیاز علی کیاریو کو قتل کی واردات میں استعمال کیے جانے والے TT پسٹل سمیت گرفتار کیا ہے۔ SHO کھاہی منیر احمد جتوئی نے قتل کے مقدمے کے روپوش ملزم پہلاج کول کی گرفتار کر کے اس کے قبضے سے لاٹھی برآمد کی ہے۔
SHO पीर महल मोहम्मद इसहाक संगरासी ने मातहत अमले के हमरा सालम बहील और दीगर से 100 लीटर शराब बरामद की है। SHO शहदादपुर मोहम्मद यूसुफ फराई ने मातहत अमले के हमरा मंशियात फरोश रसूल बख्श जरदारी से 10 लीटर शराब बरामद की है। इसके अलावा SHO शाहपुर चाकर रहीम हुसैन वसानों ने मंशियात फरोशों कामरान खान हासिली से 20 लीटर शराब बरामद की है। संजोरो पुलिस ने मुलज़म मोहम्मद करीम बरोही से बिना लाइसेंस पिस्टल और नौआबाद पुलिस ने मंशियात फरोश सावन मरी से 200 पुड़ियाँ मुजरे सेहत गुटखा की बरामद की हैं। बहावलपुर अजमल जबीर की रिपोर्ट से तहसील अहमदपुर शर्किया मुहर्रमुल हराम में साफ सुथरा पंजाब के हवाले से इफ्को कंपनी ने बेहतरीन इंतजाम करने पर अंजमन ताजरान शहरियों ने सराहा। वज़ीर पंजाब मगर नवाज के विजन के मुताबिक अहमदपुर शर्किया मुहर्रमुल हराम के दौरान साफ सुथरा पंजाब के हवाले से अफीको कंपनी के मालिक मलिक आरिफ और इसकी टीम को महर्रम रूट और दीगर रास्तों में सफाई सुथराई के इंतजाम बेहतरीन कराने पर DSP अहमदपुर शर्किया अंजमन ताजरान अरशद राजपूत मेंबर चैम्बर ऑफ कॉमर्स शफी अंजम साबिक कौंसलर हाजी यूसुफ साबिक सियासी समाजी शहरियों ने अफीको कंपनी और माल के बेहतरीन इंतजाम और उनके खराज तहसीन पेश किया है। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा की तहसील सफदराबाद से हमारे न्यूज़ के नुमाइंदे साबर हुसैन कुमन की रिपोर्ट के मुताबिक सफदराबाद सहद सिक्योरिटी में 12 मुहर्रमुल हराम का मरकजी जुलूस पुरअमन तौर पर अहतमाम पजीर अज़ादारों की बड़ी तादाद ने शोहदाए करबला को खराज अकीदत पेश किया। सफदराबाद में 12 मुहर्रमुल हराम के मौका पर सहद सिक्योरिटी इंतजाम के साय में हस्बे रवायत मजहबी अकीदत एहतराम के साथ मरकजी जुलूस बरामद हुआ जो पुरअमन तौर पर अहतमाम पजीर हो गया। जुलूस में शहरी नवाही इलाकों से आए हज़ारों अज़ादारों ने शिरकत की और नवासाए रसूल हज़रत इमाम हुसैन शोहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया। जुलूस की क़ियादत अलम जुलझना और ताज़िये के हमरा की गई जबकि रास्ते पर नोखाख्वानी मातम और ज़िक्र शहादत का सिलसिला जारी रहा। अज़ादारों के लिए मुख्तलिफ मकामात पर सबीलें लंगर और तिब्बी कैंप भी कायम किए गए। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए थे जिनकी निगरानी DSP सर्कल सफदराबाद SHO सफदराबाद स्पेशल ब्रांच सिविल डिफेंस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे कर रहे थे। जुलूस के रूट पर क्लोज सर्किट कैमरे नस्ब किए गए। दाखिली हाजी रास्तों पर चेकिंग सख्त की गई और रज़ाकार भी अलर्ट रहे। जुलूस मुकर्रर रास्तों से होता हुआ अपनी आखिरी मंजिल पर इख्तिताम पजीर हुआ जहां हुसूसी दुआओं और इस्लामी अकीदत के साथ शोहदाए करबला को याद किया गया। शुरका और शहरियों ने ज़िला इंतजामिया पुलिस सिविल डिफेंस स्पेशल ब्रांच रज़ाकार तंजीमों और खिदमत हलक के जज्बे से सरशार अफराद का शुक्रिया अदा किया जिनकी मेहनत और भरपूर ताउन से जुलूस का पुरअमन और मुनज़्ज़म इनकाद मुमकिन हुआ। हमारे न्यूज़ के नुमाइंदे इस वक्त वहाँ मौजूद हैं। जी साबर हुसैन गुम्मन तफसीलात से आगाह कीजिएगा। इस वक्त सफदराबाद रेलवे रोड पर मौजूद हूँ जहाँ पर 1122 की जो टीम मेरे साथ इस वक्त मौजूद है। इमरान साहब सीनियर मेरे साथ इस वक्त मौजूद है, आइए इनसे बात करते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर रज़वान नसीर साहब रेस्क्यू 1122 की जानिब से जो हदायत दी गई हैं उनको फॉलो करते हुए हम मुहर्रमुल हराम के हवाले से आज ड्यूटी पर अपने तैनात हैं और जिसके अंदर हम तमाम तर जंजीर जनी करने वालों के फ़र्स्ट एड परफॉर्म कर रहे हैं और जिन लोगों को शिफ्ट करने की ज़रूरत है उनको हम मुतअद्दिद हॉस्पिटल्स के अंदर भी शिफ्ट कर रहे हैं। जी शुक्रिया। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं सफदराबाद के एरिया रेलवे रोड पर मौजूद हूँ जहाँ पर 12 मुहर्रम हराम का जुलूस रवा दवा है अपने रवायती रस्तों से गुजरता हुआ अवाम बारगाह की तरफ गामजन है। मेरे साथ इस वक्त असद भाई मौजूद है, आइए इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। आज हमारा 12 मुहर्रम शहदाए करबला को खराज अकीदत पेश करने के लिए जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह हुसैनिया की तरफ गामजन है। तमाम हुसैनी मातमी अज़ादार पुरसा पेश फरमा रहे हैं। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ इंतज़ामिया का, AC साहब का और जितने भी यहाँ पे LWMC के और हॉस्पिटल के मुलाज़म और अपने प्रेस वाले भाइयों का हमारे साथ मुकम्मल तावन कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन है। शुक्रिया। मेरे साथ CO ताहिर रफ़ीक अंजम साहब मौजूद हैं, आइए इनसे सिक्योरिटी के हवाले से बात करते हैं। जी सर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुहर्रम हराम 2025 12 मुहर्रम का जुलूस जो है सफदराबाद सिटी में इमाम बारगाह डेरा मांगड़ से बरामद होकर अपने रवायती रस्तों से होता हुआ इमाम बारगाह हुसैनिया की तरफ गामजन है। जुलूस के रस्ते पे म्यूनसिपल कमेटी और LWMC की टीम ने तमाम अरेंजमेंट्स मुकम्मल कर ली हैं जिसमें पैच वर्क, स्ट्रीट लाइटिंग, जनरेटर, सबील जो है मोबाइल सबील है और स्टैटिक सबील, लंगर का इंतज़ाम ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की खसूसी हदायत पे किया गया और डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा की खसूसी हदायत पे ये किया गया। और बाकी भी आप तमाम अरेंजमेंट देखते हैं, सफाई के, सुथराई के, पैच वर्क के तमाम मुकम्मल कर दिए गए हैं और मुंतज़मीन भी इससे पूरी तरह सेटिस्फाइड हैं। बाकी मीडिया की तरफ से भी कोई ऐसी चीज़ नहीं आई और किसी तरफ से कोई कंप्लेंट भी नहीं है।
जुलूस बड़े मतलब पुरअमन तरीके से अखुब्बत और रबादारी का मुजाहरा करते हुए अपने रवायती रस्तों से गामजन है अपने अख्तामी पॉइंट की तरफ। बहुत शुक्रिया। साथ डीएसपी खालिद हुसैन तारड़ साहब मौजूद हैं, आइए इनसे सिक्योरिटी के हवाले से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। आज 12 मुहर्रम हराम के हवाले से सफदराबाद में बड़ा जो जुलूस है शबीर मांगट के घर से बरामद हुआ है और इसको अपने रवायती रूट से जो है होता हुआ ये शाम 6 बजे के करीब इसका इख्तिताम पजीर होगा। इसके ऊपर हमने फुल प्रूफ अपनी सिक्योरिटी का इंतज़ाम किया हुआ है और हमारे SHO बाकी तीनों थानों की नफरी और पुलिस लाइन से नफरी जो है वो यहाँ पे हमारे साथ मौजूद है। और इस हवाले से कबल अज़ी अल्लाह का शुक्र है कोई ऐसा यहाँ पे साबका रंजिश या कोई ऐसा मामला कुछ जो हॉट स्पॉट के हवाले से कोई ऐसी चीज़ नहीं है, पुरअमन लोग हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसे अच्छे टाइम के साथ जो अपनी सिक्योरिटी को पूरा करेंगे। मज़ीद हमारे साथ जो दीगर इंतज़ामिया के लोग हैं, म्यूनसिपल कमेटी के CO साहब हैं, उन्होंने बड़ी अच्छी ड्यूटी अपनी सर अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा हमारे साथ जो है ये बम डिस्पोज़ल वाले भी हैं और जो मुंतज़िम हैं उनके रज़ाकार जो हैं वो भी हमारे साथ शामिल हैं। जी सर, थैंक यू। चौधरी सजाद हैदर गुजर कोऑर्डिनेटर पंजाब में इस वक्त सोहेल देवदास मौजूद है, आइए इनसे बात करते हैं। जी ये 12 मुहर्रम को इधर मरकज़ी जुलूस जो होता है वो हर साल की तरह इधर निकाला जा रहा है मरकज़ी सुलझना। और इधर हमने जनाब MPA साहब चौधरी सजाद हैदर गुजर और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की हिदायत पर इधर राउंड किया है और विज़िट किया है। और इधर हॉस्पिटल, मेडिकल और मुकामी इंतज़ामिया AC और महकमा पुलिस, यहाँ के इंतज़ाम बहुत बेहतरीन हैं। और इंतज़ाम देखकर जिस तरह वज़ीर आला पंजाब की हिदायत हैं उनके बिल्कुल ऐन मुताबिक जो है उससे बढ़ चढ़ कर इधर काम किया जा रहा है। और यहाँ के इंतज़ाम जो हैं वो बहुत बेहतरीन हैं, सिक्योरिटी के भी, और इनके लिए सबीला को इंतज़ाम किया गया है। उसके अलावा मेडिकल वाले जो हैं वो अज़ादारों के लिए बहुत अच्छे इंतज़ाम करके और उनकी अच्छे से ट्रीटमेंट कर रहे हैं। और मैंने तमाम जुलूस का विज़िट किया है और तमाम विज़िट के बाद इंतज़ाम जो हैं वो मुकम्मल तौर पर पुरसुकून है और बिल्कुल अच्छी तरह से गामज़न है। शुक्रिया, थैंक यू जी। DSP खालिद हुसैन तारड़ साहब और CO ताहिर रफ़ीक अंजम साहब और 112 के जवान इमरान साहब का कहना है कि सफदराबाद में 12 मुहर्रम हराम के जुलूस पर सिक्योरिटी के बड़े सख्त इंतजाम किए गए हैं। जुलूस रमा-दमा मकाम की तरफ और ये जुलूस अपने माँ-बाप की तरफ गामजन है। कैमरा मैन राना काशिफ के साथ साबिर हुसैन गुमन और न्यूज़ सफदराबाद। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।